बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हुआ। वो सबसे बड़ी स्टोरी मेरे पास ये ईरान पर हमले का हुक्म के हवाले से जी, डोनाल्ड ट्रंप ने बाकायदा तौर पर अपनी फोर्सेस को हुक्म दे दिया जी, और इसकी तस्दीक भी उन्होंने की। और मैं इसलिए सबसे अहम तरीन खबर ये दे रहा हूं कि ये पाकिस्तान का खारजी मामला नहीं है, ये पाकिस्तान का दाखिली मामला है। इस स्टोरी पर तफसील से मैं व्लॉग के आखिर में आपके साथ उसको डिस्कस करूंगा कि किस बिना पर मैं ये बात कर रहा हूं कि ये पाकिस्तान का दाखिली मामला खारजी नहीं है। लेकिन सबसे पहले जरा जो जुल्म हुआ है, रात को एक बार फिर से जो जाती हुई रात को एक बार फिर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों से और फिर अलीमा खान साहब और दीगर बहनों के हवाले से, जब रात को फिर पुलिस ने बहुत तगुदो की, फिर बिलाखिर उन्हें पता चल गया कि किसी को मारना ही पड़ना है तो उसकी बिना पर जाके ये धरना खत्म किया जा सकता है। तो रात को तकरीबन पौने 1 बजे के करीब ये धरना खत्म कराया गया जी। और पुलिस ने एक बार फिर यकीन दहानी कराई, झूठ बोला पिछले मंगल को भी, फिर उन्होंने यकीन दहानी कराई है कि आइंदा मुलाकात पर इमरान खान सबसे हर सूरत मुलाकात करवा देंगे। अलीमा खान और उनकी दीगर जो बहनें हैं जी, वो वापस चलेंगी। लेकिन एक बार फिर से निज़ाम एक्सपोज हो गया कि पाकिस्तान में अदालत क्या है, पाकिस्तान में पुलिस क्या है, पाकिस्तान में सिस्टम क्या है, पाकिस्तान में ताकतवर क्या है, हर लिहाज से। और सर मैं ये ऐसे नहीं कह रहा इतने सारी से हुआ है, उससे पहले 3 अटेम्प्ट की पुलिस ने, लाठीचार्ज किया, वर्कर्स को मारा उधर। अलीमा खान साहबा, उनकी बहनों, उनकी पोती को गिरफ्तार करने की कोशिश की। सबसे पहले कारकुनों को वहां से भगाया, फिर अलीमा खान साहबा कहा नहीं मैं इधर ही हूं, कारकुन आएंगे, और फिर कुछ आए वापस। ये सब रात को होता रहा है। उनको ये उम्मीद थी कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन फिर उसके बाद बार बार इसको हुआ। एनी शायद क्या कहते हैं कि हम अलीमा खान साहबा के साथ खड़े थे कि पुलिस ने हम पर लाठीचार्ज शुरू कर दिया और अलीमा खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की। पुलिस ने हमें तशद्दुद करते हुए पीछे धकेल दिया। अलीमा खान साहबा ने भी बताया कि वर्कर्स ने इन्होंने लाठीचार्ज करके पीछे धकेला कि हम यही रहेंगे, धरना यही जारी रहेगा, ये वर्कर फिर मेरे पास आएंगे। बहनें मकाम पर मौजूद रही जी, कारकुनों को मार कर पीछे धकेला गया। ये तमाम मकामी रिपोर्टर्स बता रहे हैं जी। और फिर सर 3 बार कोशिश की गई है और अच्छा खासी रात को कोई 3rd डिग्री इस्तेमाल की, लेकिन यह मामला जिद के ऊपर था कि भाई हमने यहां से नहीं जाना। तो बहरहाल अलीमा खान साहबा ने अपना जो प्रोटेस्ट है उसको भरपूर तरीके से उन्होंने रिकॉर्ड करवाया। हाँ, बोला उन्होंने कि सुहेल आफरीदी को जो इमरान खान ने जिम्मेदारी दी है वो कमाल लीडरशिप क्वालिटी से सुहेल आफरीदी, हम सुहेल आफरीदी पर फख्र करते हैं, ये अलीमा खान साहबा ने बोला। नहीं कि वो अपनी जगह पे जो उसको ड्यूटी दी है बिल्कुल सब कुछ कर रहा है। मैं तमाम रास्ते, तमाम रुकावटें बंद करके भी देख ली, शायद वो 10,000 का मजमा तो नहीं हो सका, लेकिन पिछले मंगल से तादाद बहुत ज्यादा थी, उससे पिछले मंगल से बहुत ज्यादा थी। यानी कहीं आस्ता आस्ता देखे ये क्या होता है, ये एक साथ तो नहीं होना, लेकिन बहरहाल ये काम इस वक्त हो रहा है। और अलीमा खान साहबा ने कहा जाती मरतबा ये लाकानूनीत करें, गैर कानूनी काम करें, हम गैर कानूनी काम नहीं कर रहे, इन लोगों ने मुलाकात क्यों नहीं करी, हम पूछते हैं तो पुलिस वाले खामोश हो जाते हैं। आज उन्होंने कुरान मजीद नहीं पढ़ने दिया। कुरान पढ़ना इस मुल्क में जुर्म बन चुका है। पहला शाहिद खान, मीना खान, जो एक रोज पहले ही बल्कि सुबह ही पहुंचे थे, मिर्जा अफरीदी, तीनों बहनों के धरने में मौजूद थे, दीगर सलमान अकरम राजा भी, ये सब उधर मौजूद थे जी। अब उधर कुछ दीगर खबरों के हवाले से जी, 3 जगह से वो गवाही आई है जी। और गवाही भी एक सबसे पहले फवाद चौधरी साहब दे रहे हैं। वो कहते हैं नून लीग के संजीदा लोग भी ये समझते हैं कि मुल्क में गवर्नेंस बिल्कुल भी नहीं है। और जब सियासी टेम्परेचर नीचे हो, अगर सियासी दर्जा हरारत बढ़ता है तो गवर्नेंस में बेहतरी नामुमकिन है। ऐसी सूरत में वंडर बॉय की सूरत में तब्दीली नागुज़ीर है। वो कहते हैं मेरी खबर के मुताबिक, फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं, उन्होंने कहा शहबाज शरीफ जितने भी अच्छे हैं, एस्टेब्लिशमेंट एक हद तक ही वजन उठा सकती है। इसलिए इमरान खान से मुज़ाकरात सिर्फ अपोजिशन की नहीं, हुकूमत के लिए भी लाजमी जुज्व है, उनके लिए भी जरूरी है, ये उन्होंने कहा जी। और इधर मामला बिल्कुल दूसरे जी। बहरहाल मौलाना फजल रहमान साहब, मैंने आपको बताया कि पीटीआई की जो रौनकें हैं सड़कों के ऊपर, कराची में, हैदराबाद में, लाहौर में देख के मौलाना साहब कहते हैं कि महमूद अचकजई साहब, अब जब पता चल गया महमूद अचकजई साहब नामजद हो गए ना, बस हो जाएगा 2 दिन में। वो कहते हैं मैं पोजीशन लीडर नामजद करना पीटीआई का हक है, और मौजूदा हालात में पीटीआई बाहर निकले ना निकले, जमीयत उलमा इस्लाम बाहर निकले, भाई मिलके निकल लो यार। कौन सा आपको भी पता है जिंदगी भर कभी मिलके नहीं निकलेंगे, लेकिन मिलके निकलो तो ज्यादा अच्छी बात है जी। 2000 ऐसे कंफर्म हुआ जी कि क्यों सिंध की हुकूमत, जिसकी मदद और सताइश कर रही थी पाकिस्तान तरीके साहब 2 दिन तक के, कमाल वेलकम, अजरक चादर, ये वो, टोपी पहनाई और हर जगह पे सिक्योरिटी प्रोवाइड की, फिर अचानक क्या हुआ। शहजाद इकबाल साहब ने भी कंफर्म किया। वो कहते हैं मेरी खबर के मुताबिक नून लीग ने एस्टेब्लिशमेंट को शिकायत लगाई कि जब सुहेल अफरीदी लाहौर आए तो हमें हमें कहा गया, आप लोगों ने यानी एस्टेब्लिशमेंट ने हमें कहा गया कि सख्ती करनी है, हमने की,
اور ہمیں گالیاں پڑ رہی ہیں. لیکن سندھ میں تو معاملہ اس کے برعکس ہے اور پیپلز پارٹی کی واہ واہ ہو رہی ہے. تو پھر شکایتوں کے بعد پی ٹی آئی پر کریک ڈاؤن ہوا. یہ نون لیگ سے مناظر میں مریم نواز صاحب اور کون ہے، انہوں نے کہ شکایت کی ہے جس کی بنا پر کریک ڈاؤن ہوا کراچی میں پاکستان تحریک انصاف کے اوپر. یہ انہوں نے بات بولی. ہاں، شفیع اللہ جان نے بھی یہی بات بولی. وہ کہتے ہیں وزیر اعظم سندھ نے پریشر میں آ کر سہیل حفیظ سے ملنے سے انکار کر دیا. یہ پریشر ادھر سے ہی آتا ہے جہاں سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی ڈکٹیشن لیتی ہے. انہوں نے پیغام دیا تھا کہ شرجیل میمن آپ سے ملے، جو کہ پروٹوکول کے خلاف تھا، اس لیے ہم شرجیل میمن سے نہیں ملے. سمپل سی بات ہے. میں نے کہا اس وجہ سے نہیں ملے. لیکن یہ خبریں بار بار، سب سے پہلے میں نے یہ خبر آپ کو دی تھی کہ باقاعدہ طور پر مجبوراً کیا گیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی یہ نہیں چاہ رہی کہ کسی قسم کا کوئی کریک ڈاؤن کرے. اسی لیے تو کل بیچارے شرجیل انعام میمن صاحب نے زبردستی کی ایک پریس کانفرنس کی کہ جی 9 مئی کرنا چاہتے تھے، ان کی زندگی کو بھی ایک تھریٹ تھا جو ہم نے خیبر پختونخوا کی حکومت کو بتا دیا تھا، لیکن ہم چاہتے نہیں تھے کہ بات کچھ آگے تک بڑھے. لیکن بہرحال وہ یہاں اس بات کو مانتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں. جی اچھا جی، اب آؤں ذرا میں تھوڑا سا اپنے بارڈر والی سائڈ پہ. رات کو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے باقاعدہ طور پر میسج کیا اپنے ٹویٹ کے ذریعے. انہوں نے ایران کے بجائے، آپ کو پتا ہے ایران میں کسی قسم کا کوئی مظاہرہ نہیں ہو رہا، صورتحال بالکل انڈر کنٹرول ہے. آپ ذرا چیک کریں، لاکھوں افراد غزہ میں مار دیے، یہ بندہ نہیں بولا. لیکن وہ ملک جو غزہ کی عوام کے لیے کھڑا ہوتا ہے، جو فلسطین کے ساتھ ادارے یکجہتی کے لیے کھڑا ہوتا ہے، اس نے آواز ایسی کیوں بلند کی؟ اس کی عوام کو کیا کہہ رہے ہیں جی؟ پروٹیسٹرز ہو. اب تو سمجھ میں آ گئی، اب تو کم از کم کلیئر ہو گیا کہ ہر چیز کے پیچھے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یعنی امریکہ اور اسرائیل خود ہیں. انہوں نے اکسانے کی کوشش کیا ہے. انہوں نے کہا احتجاج جاری رکھو، مدد راستے میں ہے. ٹرمپ نے مظاہرین کو یہ پیغام دیا ہے، اس کو کم نہ ہونے دیں، اپنا احتجاج جاری رکھیں، آپ کی مدد ہونے والی ہے. امریکی صدر نے ایرانی مظاہرین کو حکومتی اداروں پر قبضے کی اپیل کی کہ فوراً امریکی جو ادارے ان کے اوپر قبضہ شروع کر دیں، بلڈنگز پہ سرکاری. یہ ڈونلڈ ٹرمپ جیسے دنیا کو سپر پاور کا کیسے پریشان ہے ایران سے. انہوں نے کہا ایرانی حکام سے کسی قسم کی کوئی ملاقات نہیں ہوگی. پھر رات کو موجود تھے مشیگن میں، ادھر صحافی نے پوچھ لیا، انہوں نے کہا اس سے کیا مراد ہے کہ ہم امداد راستے میں؟ کہتے ہیں آپ خود سمجھ جائیں. تو اس کا مطلب ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے وہ جو باقاعدہ پینٹاگون نے ان کو بریفنگ دی تھی کہ ان کی اسٹریٹجک ڈپلائمنٹ پہ جو بیلسٹک میزائل کی جو فیکٹریز ہیں یا دیگر جو جوہری توانائی والی کچھ فیکٹریز ہیں یا جو بھی وہ پلانٹس ہیں ان کے اوپر جو حملہ کرنا ہے، اس کے حوالے سے انہوں نے اس کی اپروول دے دی ہے. تو آنے والے 24 سے 36 گھنٹے ڈیفینیٹلی بہت امپورٹنٹ ہے. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی بات کو میں ریگارڈنگ ایران کے، میں بالکل ہے تو انپریڈکٹیبل آدمی ہے، لیکن اس نے کہا ہے کہ ایرانی عوام یہ احتجاج کرنے والے ہیں، وہ اپنے احتجاج کو جاری رکھے، امداد راستے میں ہے، ان کی مدد راستے میں ہے، مدد آن وے ہے. جب جس بندے نے یہ کہہ دیا انہیں سر، تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد کوئی بات رہ نہیں جاتی. انہیں کہا کسی قسم کی ایران سے اب کوئی ملاقات بھی نہیں ہونی. کہا جاتا ہے کہ نیگوسیشن پہ کوئی بات ہو جائے گی. ایرانی وزیر خارجہ اور ڈیوڈ وٹکوف جو امریکہ کے مذاکرات کار ہیں، ان کے درمیان رابطہ تو کل ہوا تھا. انہیں کہا نہیں. مزید ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کہتے ہیں کہ قاتلوں ظلم کرنے والوں کے نام یاد رکھیں. عوام کو کیا کہہ رہے ہیں؟ احتجاج کرنے والوں کو کیا کہہ رہے ہیں؟ قاتلوں ظلم کرنے والوں کے نام یاد رکھیں، انہیں بہت بڑی قیمت چکانا پڑے گی. یہ امریکی صدر نے کہا. تو اس کا مطلب ہے سر، یہ پاکستان کے لیے بہت بڑی خطرے کی گھنٹی ہے. اگر پاکستان میں کوئی ایک بندہ، بچہ، بوڑھا یہ سمجھ رہا ہے کہ پاکستان کا خارجی معاملہ ہے، تو یہ پاکستان کا خارجی معاملہ نہیں ہے، یہ مکمل طور پر پاکستان کا داخلی معاملہ ہے. پاکستان کا ہمسایہ ایران جہاں یہ تشویشناک صورتحال ہے، اب وہاں حکومت مخالف کسی قسم کا کوئی احتجاج نہیں ہو رہا، مگر امریکہ کسی بھی وقت حملہ کر سکتا ہے. نیو یارک ٹائم بتا چکا ہے جی، اور اس کو وال اسٹریٹ جرنل اس کو رپورٹ کر چکا ہے کہ یہ اس وقت امریکی ذرائع کہہ رہے ہیں. تو امریکہ نے بیسیکلی ایران کی جو میزائل ہے، سائبر حملے ہیں، ان تمام کی خبر جو ہے نا اس نے رکھی ہوئی ہے کہ ہم نے کس کس جگہ پر ان پر حملہ کرنا ہے. تو بہرحال ایرانی عوام خیر اب احتجاج تو نہیں کری، بلکہ حق میں احتجاج کری اپنی قوم کے، بلکہ اچھا خاصا انہوں نے اظہار یکجہتی بھی کیا ہے. تو کم از کم یہ اتنا طے ہے کہ اگر امریکی فورسز یا اس طرح کا حملہ ہوا تو براہ راست یہ پاکستان کے لیے تھریٹ ہے، کیونکہ پاکستان کی سرحد کے ساتھ لگتا ہے. آپ کو بلوچستان کے حوالے سے بڑا تھریٹ ہو جائے گا. آپ کی فوج، آپ کی انٹیلیجنس بہت جگہوں پہ بیزی ہو جائے گی، بہت جگہوں پر. باقی میں وہ سخت الفاظ بولنا نہیں چاہتا کہ کس حد تک پاکستان کو اس سلسلے میں نقصان بھی ہو سکتا ہے، کہ آپ کے ہمسائے میں
انڈیا ہے دوسرے ہمسائے میں، افغانستان جس کو انڈیا سپورٹ کرتا ہے پاکستان میں دہشت گردی کو، تیسرے ہمسائے میں آ کر اسرائیل اور امریکہ خود آ کے بیٹھ جائیں یا ان کے سپورٹڈ گورنمنٹ بیٹھ جائیں، تو میرا خیال ہے آپ اس کو بہتر انداز میں سمجھ سکتے ہیں۔ تو یہ ہر لحاظ سے پاکستان کا داخلی مسئلہ ہے۔ سنا ہے پاکستان اس سلسلے میں کچھ کوششیں کر رہا ہے، دیکھیں اس کے رزلٹ کیا آتے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے جی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔